अगला सवाल हजूर मिस्टर जनाब हरचंद सिंह दारीवाल जी का है, जो बेडफोर्ड से तशरीफ लाए हैं। मैं उनसे दरख्वास्त करूंगा तशरीफ लाएं। ये ईस्ट अफ्रीकन सिख हैं या बराह रास्त पंजाब से तशरीफ लाए हैं? ये बेडफोर्ड से तशरीफ लाए नहीं वो तो है, मैं कहता हूँ ईस्ट अफ्रीका से होके आए हैं या बराह रास्त पंजाब से तशरीफ लाए हैं? पंजाब से। पंजाब सीधा, ठीक है। मैं हरचंद सिंह धालीवाल ਹਾਂ ਔਰ ਮੈਂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਨੂੰ ਮੰਨਦਾ। ਜਦੋਂ ਬਾਬਾ ਮੱਕੇ ਗਏ ਸਨ ਉੱਥੇ ਕੀ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਉੱਤਰ ਹੋਏ ਸੀ ਔਰ ਤੁਹਾਡਾ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਕੀ ਖਿਆਲ ਹੈ? बस तशरीफ रखो। बाबा साहेब के मुतल्लिक दो गवाहियां मिलती हैं। एक ये कि वो मक्के गए थे, एक ये कि वो बनारस भी गए और दूसरे हिंदुओं के जो बड़े बड़े मरकज थे वहां भी गए। ठीक है ना ये बात? लेकिन एक फर्क है, आपका किसी मंदिर में जाकर हिंदुओं की तरह इबादत करना साबित नहीं है, बल्कि अगर कोई कहे तो झूठा इल्जाम है, क्योंकि आप तौहीद के कायल थे। मगर मक्के जाकर नमाजें पढ़ना और हज करना आपका साबित है। ठीक है ना बात? इससे पता चला कि मक्का जाना और बात है और तीरथ की जियारत करना और बात है। वहां पैगाम तौहीद देने गए थे और मक्के में जाकर आपने जब मुसलमानों वाले फ़राइज़ सर अंजाम दिए, तो इससे पता चलता है कि वो अल्लाह ताला के एक बरगज़ीदा वली मुसलमान इंसान थे। एक बात आपकी रिवायतों में ऐसी दाखिल है जिसकी वजह से वो लोग जो पसंद नहीं करते कि गुरु बाबा नानक को एक मुसलमान वली माना जाए, वो दलील के तौर पर पेश करते हैं कि वो वली नहीं थे, बल्कि अपना मजहब एक नया था और मर्तबा था। वो वाकया ये बयान करते हैं कि आप खाना काबा की तरफ टांगे करके बैठे हुए थे और किसी मुतवल्ली ने आपको आके रोका और कहा यह मुनासिब नहीं है। तो उन्होंने जिस तरफ टांगे की, खाना काबा उठ के उस तरफ चला गया। ये रवायत है जो आपके लिटरेचर में दाखिल है। अगर इसको आप सच्चा माने तो खाना काबा तो खुदा की तौहीद का निशान है। हजरत गुरु बाबा नानक के ऊपर बड़ा हरफ आएगा फिर कि अल्लाह ताला की तौहीद आपके पांव के नीचे है। ये या तो कश्फी नज़ारा है उसको बताने के लिए कि खाना काबा तो दरअसल खुदा का मजहर है और खुदा हर जगह है, इसलिए टांगे जिधर भी करोगे वहां खुदा मौजूद होगा। ये वो बात है जो कुरान करीम ने इसी तरह बयान फरमाई है। खाना काबा के जिक्र पे फरमाता है फ़अैनमा तवल्लू फ़थम्मा वजहुल्लाह, जिधर मुंह करोगे उधर खुदा ही खुदा है। तो ये चूंकि कुरानी मजमून के मुताबिक है, इसलिए मैं इसकी ये ताबीर करता हूँ कि उस शख्स को समझाने के लिए कि ये वलीउल्लाह इंसान है, तुम इसकी हिकमतें नहीं समझते, ये नज़ारा दिखा दिया गया होगा। मगर खाना काबा की ताज़ीम साबित है आपसे। फिर कभी एक दफ़ा भी ये वाक़या साबित नहीं कि आपने मसलन गीता या वेद को हमायल बना के अपने ऊपर गले में डाला हो। मगर जिसको आप पोथी शरीफ कहते हैं वो कुरान करीम है, वो गर्दन में हमायल रहता था, जिसका मतलब है कि आप कलाम इलाही की इज्जत करते थे, इसको सच्चा जानते थे। फिर आपका चोला है जो उस पर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, सूरह फातिहा और तमाम किस्म की दुआएं और कुरानी आयात लिखी हुई हैं। एक शख्स जो किसी मजहब का मुनकिर हो और कौल का सच्चा हो और बहादुर हो, वो क्या लोगों के सामने झूठा दिखावा कर सकता है? मजहब कोई और हो और दिखाए कुछ और।
اس لیے حضرت گرو بابا نانک کی عزت کا تقاضا ہے کہ جو انہوں نے اپنے آپ کو دکھایا وہی ان کے دل کا حال جانے. بس ہم تو اس تاریخ سے حوالہ دیں گے جس کے ثبوت زندہ موجود ہیں. چولا بابا نانک آج تک ڈیرہ بابا نانک میں موجود ہے, اس کی زیارت بھی ہوتی ہے. یہاں اس کے جو متولی ہیں انہوں نے اس کی ویڈیو یہاں آ کے دکھائی بھی ہم سب کو. صاف اس میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ سورہ فاتحہ اور کلمات الہی دکھائی دیتے ہیں, بلکہ پڑھے جاتے ہیں. اور پوتھی کے متعلق جیسا کہ میں بیان کروں, حضرت مسیح علیہ السلام نے شروع سے یہ کہنا شروع کیا کہ خدا تعالیٰ سے اطلاع پا کر آپ نے بتایا کہ یہ پوتھی جو ہے قرآن کریم ہے, اور آج تک کسی سکھ نے انکار نہیں کیا. چولا بابا نانک نے کبھی انکار نہیں کیا. اور یہ بات سکھ قوم کی کم سے کم بنیادی شرافت کی مظہر ضرور ہے. مولوی انکار کر دیتے ہیں بات کا, سکھ خاموش ہو جاتے ہیں. وہ دوسرے دلیلوں کے ذریعے ٹالنے کی بات کوشش ضرور کرتے ہیں, مگر جھوٹ نہیں بولتے اس معاملے میں. تو یہ دو باتیں ایسی ہیں جن سے میں سکھ قوم کا مداح ہوں اس بات میں کہ انہوں نے کم سے کم یہ تو کیا کہ انکار نہیں کیا کہ پوتھی پہ یہ لکھا ہوا ہے یا ان کے چولے پر یہ لکھا ہوا ہے. ایک اور بات جو گرو بابا نانک کے متعلق سکھ پیش کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں انہوں نے ملا کے خلاف بہت کچھ کہا ہے. جس طرح پنڈت کے خلاف کہا اس طرح ملا کے خلاف بھی کہا. یہ درست ہے, لیکن میں ان سے پوچھتا ہوں کہ جس طرح ویدوں کے خلاف کہا, قرآن کے خلاف بھی کچھ کہا؟ کچھ نہیں کہا. تو یہ سیدھی سادی باتیں ہیں, دو ٹوک. اصل میں حضرت گرو بابا نانک کا مقام یا تو ولی اللہ کا ہے مسلمانوں کے نزدیک, یا ایک ایسے شخص کا ہے جس نے خدا پر جھوٹ بولا ہے. جماعت احمدیہ مجبور ہے آپ کو نیک سمجھتے ہوئے یہ معنی کرنے کے کہ آپ خدا کے ایک ولی اللہ تھے, صوفی تھے. ہندوؤں سے آپ نے بہت سے پھل پائے جن کو توحید کے حضور پیش کر دیا. یعنی تبلیغ کر کے جو پھل آپ کو ملے وہ خدا کے توحید کے قدموں میں ڈالے. مسلمان بھی ان کے ساتھ اسی طرح درویش بن کر ساتھ رہے. بھائی مردانہ کا نام آپ جانتے ہیں. تو صاف پتہ چلتا ہے کہ بزرگ صوفی تھا جو خدا تعالیٰ سے الہام یافتہ تھا. اور ایک اور ثبوت اس بات کے حق میں یہ ہے کہ اس زمانے میں تو مولوی بہت ہی سینسٹیو تھے کسی کے مرتد ہونے پر, لیکن ایک بھی واقعہ نہیں کہ حضرت گرو بابا نانک کے مسلمان مریدوں پر کسی نے یہ الزام لگایا ہوا ہے کہ تم اپنا دین چھوڑ کے کوئی اور دین لے چکے ہو. تو یہ ساری تاریخ کی ایسی کھلی گواہیاں ہیں کہ میرے نزدیک آپ کو تسلیم کرنا چاہیے. جو اختلاف ہوئے ہیں وہ حضرت گرو بابا نانک کے زمانے میں نہیں ہوئے, یہ سیاسی اختلاف ہوئے ہیں اورنگزیب کے زمانے میں. اور اورنگزیب کے زمانے میں چونکہ مغلیہ سلطنت پنجاب کے اوپر اپنے حکومت کا تسلط مضبوط کرنا چاہتی تھی, اس لیے انہوں نے سکھوں سے چھیڑخانی شروع کر دی. نتیجہ یہ ہوا کہ وہ دور ہٹنے شروع ہو گئے, اور چونکہ حاکم وقت مسلمان تھا اس لیے مسلمان سے الرجک ہو گئے. بس ایک سیاسی جنگ تھی جس نے مذہب کو تبدیل کر دیا. یہ میرا تاثر ہے. شکریہ.